सच तो ये है जो आप टॉलरेट कर रही हैं लोग उसे रिपीट करते हों। आपका चुप रहना और आपकी अच्छाई हो सकती है लेकिन सामने वाले के लिए परमिशन बन जाती है। ये भले से आपकी अच्छाई रहे लेकिन ये सामने वाले को परमिशन मिल जाती। लोग तब डिसरिस्पेक्ट करते हैं जब उन्हें लगता है कि आप खुद को कम समझती हैं। इसलिए पहला स्टेप है खुद के लिए खड़े होना अंदर से। रोज एक हाउसवाइफ के मन की कहानी। कभी कभी ना रात को जब सब सो जाते हैं घर बिल्कुल शांत हो जाता है और तब एक औरत खामोशी में खुद से क्या बात कर। क्या आपको भी ऐसा ही लगता है? मैं कौन हूँ? मैं क्या सिर्फ घर संभालने के लिए हूँ? क्या मेरी कोई वैल्यू नहीं है? आज की ये वीडियो किसी लेक्चर के लिए नहीं है, ये वीडियो एक औरत के मन की कहानी है। अगर आप भी एक हाउसवाइफ हैं या होम मेकर हैं तो शायद आज आप अपनी ही आवाज़ सुनेंगी और अपने ही मन की बात। जब सुबह आँख खुलती है, अलार्म से पहले ज़िम्मेदारियाँ याद आ जाती हैं। ऐसा होता है, लंच बॉक्स बनाना है, नाश्ता बनाना है, बच्चों का स्कूल, हस्बैंड का ऑफिस और खुद का क्या ख्याल बाद में लिस्ट में चला जाता है। जब खुद के ख्याल की बात आती है तो ये सोचते हैं कि बाद में कर लेंगे। दिन भर काम, लेकिन जब रात होती है तो कोई पूछता ही नहीं तुम थक गई हो क्या। यहीं से एक औरत का मन चुप चुप और टूटना शुरू हो जाता है। स्टार्टिंग में तो हमें ऐसा महसूस होता है कि शायद हमको थकान हो गई है और पता ही नहीं चलता कब यही थकान धीरे धीरे आदत बन गई है और फिर हमेशा मन में ये आता है कि मैं जो काम कर रही हूँ ये तो काम ही नहीं है। मैं पैसा नहीं कमाती हूँ, मेरे बात की क्या वैल्यू है। और यहीं से सेल्फ रिस्पेक्ट आपकी धीरे धीरे कम होने लगती है। लोगों के बोलने से ज़्यादा खुद की सोच हमें तोड़ने लगती है। हमारे सामने जब कोई ज़ोर से बात करता है तो हम चुप रह जाते हैं क्योंकि हमें ये लगता है कि लड़ना शायद ठीक नहीं है। जब कोई हमें वैल्यू नहीं देता है तो हम सह लेते हैं क्योंकि मन में ये ख्याल आता है कि कहीं घर का माहौल ना बिगड़ जाए। और यहीं से कहानी शुरू होती है। धीरे धीरे एक औरत अपनी ही नज़रों में छोटी होती चली जाती है। लेकिन सच्चाई ये है कि घर चलाना कोई कमज़ोर लोगों का काम नहीं है और आप जो कर रही हैं वो सबसे स्ट्रॉन्ग काम कर रही हैं। याद रखिए, सेल्फ रिस्पेक्ट मीन्स लड़ना नहीं होता है, आवाज़ उठाना ही सब कुछ नहीं है। सेल्फ रिस्पेक्ट होती है खुद को कम ना समझना। आप किसी से भी अपने आप को कम मत समझिए। अपनी फीलिंग्स को इम्पोर्टेंट दीजिए और कभी जो काम आपको नहीं करने का मन हो तो उसको कहने की हिम्मत अपने अंदर जुटाइए और खुद के लिए खड़े रहिए। सेल्फ रिस्पेक्ट का मतलब है कि आप खुद से ये कहिए कि मैं भी इम्पोर्टेंट हूँ। अगर आप हाउसवाइफ हैं तो याद रखिए, आप सिर्फ घर का काम नहीं करती हैं, आप घर का सिस्टम संभालती हैं। अगर आप एक दिन रुक जाएं तो सब कुछ रुक जाता है। फिर भी अगर आपको लगता है कि आपकी वैल्यू नहीं तो ये सिर्फ आपकी गलती नहीं, ये सोसाइटी की कंडीशनिंग है जो औरत को खुद से पीछे रखना सिखाती है। समाज को भी यही चीज़ अच्छी लगती है कि एक औरत हमेशा पीछे ही रहे। कभी कभी एक औरत सिर्फ इतना चाहती है, कोई मुझे समझे, कोई मेरी भी पूछे, कोई कहे तुम बहुत करती हो। अगर आज आपको भी ये लाइन चुभ रही है तो समझ लीजिए आप अकेली नहीं हैं। कमेंट में यस ज़रूर लिखिए। रोज़ खुद से एक अच्छी बात कहिए। अपने काम को छोटा मत समझिए। अपनी बाउंड्रीज सेट कीजिए और बिना गिल्ट के भी रेस्ट लीजिए। आप सबसे ज़रूरी हैं, खुद से प्यार कीजिए। सेल्फ रिस्पेक्ट एक दिन में नहीं आती, लेकिन एक दिन शुरू ज़रूर हो जाती है। हमारे दीन और वैल्यूज़ में भी औरत का दर्जा बहुत ऊंचा है। नियत से किया गया घर का हर काम इबादत बन जाता है, लेकिन इबादत के साथ साथ खुद की इज्जत भी ज़रूरी है। आज आप अपने आप से एक प्रॉमिस कर लीजिए, मैं खुद को कम नहीं समझूंगी, मैं अपनी वैल्यू पहचानूंगी, मैं भी इम्पोर्टेंट हूँ। ये प्रॉमिस सिर्फ वर्ड्स नहीं हैं, ये आपकी ज़िंदगी बदलने वाली लाइंस हैं जो आपकी ज़िंदगी बदल सकती हैं। अगर आज की वीडियो आपके दिल को छू गई है
اگر آپ کو لگا جیسے کسی نے آپ کے من کی بات کہہ دی تو کامنٹ میں یہ لائن ضرور لکھیے کہ میں اپنی ویلیو سمجھتی ہوں۔ یہ یاد رکھیے، ہاؤس وائف ہونا چھوٹی بات نہیں، یہ ایک اسٹرانگ وومن کی پہچان ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے نا، لوگ ہم سے زیادہ اونچی آواز میں بات کر لیتے ہیں اور ہم چپ رہ جاتے ہیں۔ بعد میں دل کہتا ہے مجھے بھی کچھ کہنا چاہیے تھا نا، ان لوگوں کو مجھے ایسا ٹریٹ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یہ باتیں لڑنے کے لیے نہیں ہے، یہ چیز عزت بچانے کے لیے ہے۔ اگر آپ بھی ایک ہاؤس وائف ہیں جو بار بار ڈس ریسپیکٹ سہ لیتی ہیں صرف اس لیے کیونکہ گھر کا ماحول خراب نہیں کرنا، تو آج یہ ویڈیو آپ کے لیے ہی ہے۔ ڈس ریسپیکٹ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کوئی سامنے سے ہمیشہ آپ کو گالی ہی دے۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے آپ کی باتوں کو کاٹ دینا، آپ کے کام کو اگنور کرنا، ہر بات پر تمہیں کیا پتہ کہنا، یا آپ کے ڈیسیژن کا مذاق بنانا۔ اور سب سے دردناک تو تب ہوتا ہے جب یہ سب دھیرے دھیرے نارمل بن جاتا ہے۔ عورت چپ اس لیے نہیں رہتی کیونکہ اس کے پیچھے بولنے کے ورڈز نہیں ہوتے، وہ چپ اس لیے رہتی ہے کیونکہ وہ سوچتی ہے گھر ٹوٹنے کا ڈر اس کو رہتا ہے، بچوں کا فیوچر رہتا ہے اس کے سامنے، اور رشتوں کا پریشر، اور اس کو یہ معلوم رہتا ہے میں ہی ایڈجسٹ کر لوں۔ یہ سوچ اس نے من میں بنا رکھا ہے، اور یہیں سے لوگ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ تو سب سہ لیتی ہے۔ سچ تو یہ ہے جو آپ ٹالریٹ کر رہی ہیں لوگ اسے ریپیٹ کرتے ہوں۔ آپ کا چپ رہنا اور آپ کی اچھائی ہو سکتی ہے لیکن سامنے والے کے لیے پرمیشن بن جاتی ہے۔ یہ بھلے سے آپ کی اچھائی رہے لیکن یہ سامنے والے کو پرمیشن مل جاتی۔ لوگ تب ڈس ریسپیکٹ کرتے ہیں جب انہیں لگتا ہے کہ آپ خود کو کم سمجھتی ہیں۔ اس لیے پہلا اسٹیپ ہے خود کے لیے کھڑے ہونا اندر سے۔ روز خود سے کہیے میں عزت ڈیزرو کرتی ہوں، میرا کام بھی امپورٹنٹ ہے۔ جب آپ اندر سے اسٹرانگ ہوتی ہیں تو لوگ آٹومیٹکلی لائن میں آ جاتے ہیں۔ اس ریسپیکٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ہر وقت چلاتی رہیے، لڑتی رہیے، تانا بھی مارتی رہیے، نہیں۔ آواز بھی سب سے تیز ہوتی ہے۔ ایگزامپل، آپ ہمیشہ ایسے ہی بولتی ہو، مجھے اس طرح بات پسند نہیں ہے، بس اتنا بولیے، بات ختم۔ باؤنڈریز کا مطلب یہ نہیں کہ آپ رشتے توڑ دیجئے۔ باؤنڈریز کا مطلب ہوتا ہے یہاں تک ٹھیک ہے، اس کے آگے کچھ آپ بولیے گا وہ نہیں ٹھیک ہے۔ اگر کوئی بار بار آپ کی رسپیکٹ توڑتا ہے تو آرام سے اس سے کہیے اس ٹون میں بات مجھ سے مت کرنا۔ یاد رکھیے جو آپ سے پیار کرتا ہے وہ آپ کی باؤنڈریز کی رسپیکٹ کرے گا۔ اور پتہ ہے جب آپ ہمیشہ سے چپ رہنے کی آپ کی عادت ہو جاتی ہے اور جب آپ بولنے لگتی ہیں تو لوگوں کو لگتا ہے تم زیادہ بولنے لگی ہو، تم بدل گئی ہو، تم گھر توڑ رہی ہو۔ لیکن سچ یہ ہوتا ہے کہ عورت گھر نہیں توڑتی، وہ بس اپنی عزت جوڑ رہی ہوتی ہے۔ اگر آپ چپ رہ کر ڈس ریسپیکٹ سہتی ہیں تو پتہ ہے بچے کیا سیکھتے ہیں کہ ممی تو ہمیشہ چپ رہتی ہیں، ڈس ریسپیکٹ نارمل چیز ہے۔ لیکن جب آپ شانتی سے خود کے لیے کھڑی ہوتی ہیں تو بچے سیکھتے ہیں سیلف ریسپیکٹ، کانفیڈنس اور ڈگنیٹی۔ ہمارے دین اور ویلیوز میں بھی ظلم سہنا ضروری نہیں ہے۔ عورت کو عزت کے ساتھ رہنے کا حق دیا گیا ہے، اور صبر کا مطلب خود کو مٹانا نہیں ہے، صبر کا مطلب ہے صحیح طریقے سے خود کو بچانا۔ آپ بھی اپنے من میں یہ ٹھان لیجئے میں بھی عزت سے سمجھوتا نہیں کروں گی، میں چپ نہیں رہوں گی لیکن کمزور نہیں ہوں، میں عزت کے ساتھ جینا چاہوں گی۔ یہ فیصلہ آپ کو روٹ نہیں بنائے گا، یہ آپ کو اسٹرانگ بنائے گا۔ اگر آج آپ کے دل نے کہا بس اب اور نہیں تو سمجھ لیجئے یہ غصہ نہیں ہے، یہ سیلف ریسپیکٹ کی آواز ہے۔ کامنٹ میں لکھیے میں عزت ڈیزرو کرتی ہوں، اور یاد رکھیے جو عورت خود کی عزت کرتی ہے دنیا اسے مجبوری میں ہی صحیح لیکن عزت دینا سیکھ جاتی ہے۔